अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि क्रिटिसिज्म को डील करने का इफ़ेक्टिव तरीका क्या है। सबसे पहले तो ये है कि यूजुअली मेरे पास जो टीनेजर्स आते हैं या हाउसवाइफ्स होती हैं, वो ये कंप्लेंट लेके आती हैं कि उनके सराउंडिंग्स में बहुत क्रिटिसाइज़ करने वाले लोग हैं और वो ये एक्सपेक्टेशन लेके आते हैं कि किसी तरह से वो इस सराउंडिंग से एस्केप कर जाएँ, उनकी लाइफ़ से ऐसे लोग दूर हो जाएँ जो कि उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन आप रखें। आप क्रिटिसिज्म को कभी भी टोटली अवॉइड नहीं कर सकते हैं। सेकेंडली, अपने आप को एक रूल समझा दें कि दूसरे लोग अपना ओपिनियन कुछ भी हो, वो अपना ओपिनियन आपके लिए पॉजिटिव भी रख सकते हैं और नेगेटिव भी रख सकते हैं। दूसरों के ओपिनियन को सुनने का और उस पे एग्रेसिव रिस्पॉन्स ना देने का मतलब ये नहीं है कि आप उनके ओपिनियन के साथ एग्री कर रहे हैं। अगर कोई आपको क्रिटिसाइज़ करता है और आप उस पे अपसेट नहीं होते हैं, उसका क्रिटिसिज़्म सिर्फ़ सुन लेते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनकी बात से मुत्तफ़िक हो गए हैं। अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करें इस चीज़ के लिए कि डेली लाइफ में दिस इज़ अ रूटीन कि आपको आपके रिलेटिव्स, कोलीग्स, इवन स्ट्रेंजर्स जो हैं, वो भी आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे डे टू डे लाइफ में। आप क्रिटिसिज्म को टोटली अवॉइड नहीं कर सकते हैं। जब आप अपने आप को ये समझा लेंगे तो छोटी-छोटी बातों पे जो आपको तनकीद का सामना करना पड़ता है, उससे आप कम से कम इस कश्मकश में नहीं जाएँगे कि मुझे ही क्रिटिसाइज़ क्यों किया गया, बार-बार मुझे क्यों पॉइंट आउट किया जाता है, मुझे ये बातें क्यों सुनाई जाती हैं। तो उस क्यों का जवाब ये है कि दुनिया में लोग ऐसा हमेशा से करते आए हैं। लोग अपनी इनसिक्योरिटीज़ की वजह से, कंपटीशन की वजह से, अपनी पर्सनैलिटी की वजह से और बाज़ औक़ात जेन्युइनली हमेशा एक दूसरे के कैरेक्टर को और एक दूसरे की कॉम्पिटेंसी को क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो अगर आप किसी का क्रिटिसिज्म सुनते हैं, तो आपने उसको अपने ज़हन पर हावी नहीं कर लेना। अगर आप ऑलरेडी इस चीज़ को समझते हैं कि वो क्रिटिसिज्म जेन्युइन नहीं था, अनजस्टिफाइड था, आपके बारे में गलत बात की गई है, तो फिर आप उनके क्रिटिसिज्म को ज़हन पर हावी करके ज़रूरत से ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। अगर आप उसको एक गैर ज़रूरी क्रिटिसिज्म समझते हैं, तो आप उसको इम्पोर्टेंस ना दें। आपका अपसेट होना नेचुरल है, लेकिन वो वक़्ती होना चाहिए। अगर आप ज़हन पर हावी कर लेंगे, बहुत-बहुत दिनों तक उस बारे में सोचते रहेंगे और एक्चुअली अपना बिहेवियर चेंज भी कर लेंगे उस क्रिटिसिज्म की वजह से, तो इसका मतलब है कि आपने उस अननेसेसरी क्रिटिसिज्म को इम्पोर्टेंस दी है। अब मैं आपको 3 टिप्स ऐसे बताऊँगी जो जनरल रूल्स हैं क्रिटिसिज्म को डील करने के। नंबर 1, क्रिटिसिज्म को इफ़ेक्टिवली रिस्पॉन्स देने के लिए या डील करने के लिए आपको सबसे पहले अपने कॉन्फिडेंस पे काम करने की ज़रूरत है। आप इस चीज़ पर वर्किंग करें, आप सेल्फ एनालिसिस करें, अपनी खूबियाँ और ख़ामियाँ पहचानना। उसकी रीज़न ये है कि अगर आप ऑलरेडी जानते होंगे कि आपके अंदर कौन से एट्रिब्यूट्स पॉज़िटिव हैं और कौन से एट्रिब्यूट्स नेगेटिव हैं, तो लोगों के ओपिनियन आपको गैर ज़रूरी तौर पर मुतासिर नहीं करेंगे। सपोज़ किसी ने आप पे क्रिटिसाइज़ किया है और आप जानते हैं कि वो गलत क्रिटिसिज़्म है, आपके अंदर वो खूबी मौजूद है, तो आप उस चीज़ पे अपसेट ज़रूर होंगे, आपको बुरा लगेगा, अनकम्फ़र्टेबल होंगे, लेकिन उसकी वजह से अपनी उस खूबी को आप मुतासिर नहीं होने देंगे। वो काम पहले वाले तरीके से ही आप करते रहेंगे, क्योंकि आप जानते होंगे कि आप बिल्कुल ठीक तरीके से वो काम कर रहे हैं, जिस पे आपको क्रिटिसाइज़ किया गया है। इसी तरह अगर आपको क्रिटिसाइज़ किया गया है जेन्युइनली, कोई आपके अंदर ऐसी वीकनेस है जो आप जानते हैं, तो उस चीज़ पर भी आप अननेसेसरी रिएक्टिव नहीं होंगे, क्योंकि आप डीप डाउन जानते होंगे कि वाक़ई आपके अंदर ये वीकनेस है और आपको क्रिटिसाइज़ किया गया है। आप उस पे अपसेट होंगे, अपने आप को डिफेंड करेंगे, नेचुरल बात है, लेकिन फिर आप उस चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए कंस्ट्रक्टिवली काम करेंगे। तो दूसरों के ओपिनियन से अगर आप अननेसेसरी मुतासिर नहीं होना चाह रहे, बहुत ज़्यादा दिनों के लिए अपनी परफॉर्मेंस उससे इफ़ेक्ट नहीं करवाना चाह रहे, तो उसका तरीका ये है कि आप अपनी सेल्फ एस्टीम इम्प्रूव करें, आप अपनी खूबियाँ, ख़ामियाँ पहचानें और आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस इम्प्रूव करें। दूसरा रूल ये है कि आपकी सराउंडिंग्स में अगर कोई टॉक्सिक लोग हैं, जो आपको अननेसेसरीली क्रिटिसाइज़ करते हैं, आप इस चीज़ को जानते हैं कि
وہ جب بھی آپ سے ملیں گے آپ کو انسیکیورٹی کا احساس دلائیں گے، آپ کے کریکٹر یا کمپیٹنسی پہ سوال اٹھائیں گے، تو اس کا بہترین حل یہ ہے کہ آپ ایسے لوگوں کو جس قدر ممکن ہو اوائڈ کریں۔ ہم غلطی یہ کرتے ہیں کہ ہم ٹاکسک لوگوں کو ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم ان کو جواب دے رہے ہیں، لیکن ایکچوئل میں ہم ان کو ایکسپلینیشن دے رہے ہوتے ہیں۔ ٹاکسک لوگ جو ہوتے ہیں ان کی پرسنالٹی کا یہ ایک ایٹریبیوٹ ہوتا ہے کہ انہوں نے کبھی بھی کریٹیسزم فار سیک آف جینوئن کریٹیسزم نہیں کرنی ہوتی۔ وہ ڈیپ ڈاؤن خود انسیکیور ہوتے ہیں، اس انسیکیورٹی کو وہ ڈسپلیس کر رہے ہوتے ہیں دوسرے لوگوں پر، اپنی محرومیوں کو یا اپنی کوئی ان کے پاس میں ٹرامیٹک ایکسپیرینسز ہوئے ہوتے ہیں، ان سب چیزوں کو وہ دوسروں پر ڈسپلیس کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ان کا مقصد کوئی جینوئن کریٹیسزم کرنا نہیں ہوتا، وہ آپ کو کریٹیسائز صرف اس لیے کرتے ہیں تاکہ آپ انسیکیور ہوں، اور آپ یہ غلطی کرتے ہیں کہ آپ ان کو جواب دینے کے چکر میں ایکسپلینیشن دینا شروع کر دیتے ہیں کہ نہیں یہ میں نے کام فلاں طریقے سے اس لیے نہیں کیا کیونکہ یہ ہوا ہے، ادروائز میں جانتا ہوں۔ آپ کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ ان کے سامنے اپنا پوائنٹ پروو کر رہے ہیں، لیکن یہ محض اپنی مینٹل اور ایموشنل انرجی کو ضائع کرنے کے برابر ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ ٹاکسک لوگوں کو جس حد تک ہو سکے آپ اوائڈ کریں، تاکہ آپ کی لائف میں ان نیسیسری کرٹیسزم کو آپ اوائڈ کر سکیں۔ تھرڈ اور لاسٹ امپورٹنٹ رول یہ ہے کہ بعض اوقات ہماری سراؤنڈنگز میں کچھ ایسے ٹاکسک لوگ ہوتے ہیں جن کو ٹوٹلی اوائڈ کرنا ہمارے لیے پاسبل نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پہ ہمارے کچھ ریلیٹیوز ایسے ہوتے ہیں، فیملی ممبرز ایسے ہوتے ہیں، یا ورک انوائرمنٹ میں ہمارے کلیگز ایسے ہوتے ہیں، کلاس فیلوز یا ٹیچرز ایسے ہوتے ہیں جن کو آپ اوائڈ نہیں کر سکتے، آپ کو ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کیس میں ہم یہ غلطی کرتے ہیں کہ ہم ان کے کرٹیسزم کو اگنور کرتے رہتے ہیں، اپنے خیال میں ہم ان کی اس کرٹیسزم کو اگنور کر رہے ہیں، لیکن ایکچولی ہم اگنور کر کے ان کی اس عادت کو مزید پختہ کر رہے ہوتے ہیں، ری انفورس کر رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ اس بات کو ریئلائز کر جائیں کہ آپ کے سراؤنڈنگز میں کون کون ٹاکسک لوگ ہیں اور آپ ان کو اوائڈ بھی نہیں کر سکتے ہیں بہت لمبے عرصے تک، تو بہتر ہے کہ ان کی اس عادت کو ان نیسیسری ری انفورس کرنے کی بجائے آپ ان کو ٹو دا پوائنٹ ڈائریکٹ جواب دینا شروع کریں۔ جواب کا مطلب ہے کہ آپ نے ان کو ایکسپلینیشن نہیں دینی، بلکہ اسرٹیولی اس پوائنٹ پر بات کرنی ہے کہ آپ کی پرسنل لائف میں آپ کے کیریکٹر کے بارے میں، آپ کی کمپیٹنسی کے بارے میں بات کرنے کا دوسروں کو رائٹ نہیں ہے۔ ایون اگر وہ آپ کے کلوز فیملی ممبرز ہیں، تب بھی ہمارے فیملی ممبرز کے پاس بھی یہ رائٹ نہیں ہوتا ہے کہ وہ ہماری کمپیٹنسی کے بارے میں یا ہماری ڈیلی لائف میں اننیسیسری انٹرفیئر کریں۔ اب یہاں ہم یہ غلطی کرتے ہیں کہ ہم شروع میں تو اگنور کرتے جاتے ہیں، ہم مینٹلی اپنے آپ کو ڈسٹرب رکھتے ہیں، پھر ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ جب ہماری برداشت ختم ہو جاتی ہے تب ہمیں لگتا ہے کہ ہم اپنے حق کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور ہم ایگریسو طریقے سے بات کر لیتے ہیں۔ ایگریسو طریقے اور اسرٹیو طریقے میں فرق ہے۔ ایگریسو طریقے میں آپ صرف دوسرے کے ساتھ آرگیومنٹ جیتنا چاہ رہے ہوتے ہیں، آپ دوسرے پہ الزام تراشی کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، ان کو ڈیگریڈ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اس سے صرف بحث مباحثہ ہوتا ہے، آپ کو کانسیکوئنٹلی کوئی خاص فائدہ نہیں ہوتا۔ جبکہ اسرٹیو طریقے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے رائٹ کے بارے میں کانفیڈنٹ اور فرم طریقے سے اس طرح سے بولیں کہ دوسروں کی سیلف ریسپیکٹ یا دوسروں کی رائٹ جو ہیں وہ وائلیٹ نہ ہو۔ جب آپ اسرٹیو طریقے سے ایک لائن کراس کر کے ایک رسپیکٹ فل طریقے سے لیکن کانفیڈنٹ طریقے سے، فرم طریقے سے اپنے حق کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو دوسروں کے پاس یہ موقع نہیں ہوتا کہ وہ آپ پہ سوال اٹھائیں کہ آپ نے ان کی ڈس رسپیکٹ کی ہے یا آپ اننیسیسریلی ان پر الزام تراشی کر رہے ہیں۔ سو ان کنکلوژن، کرٹیسزم کو ڈیل کرنے کے لیے آپ نے 3 جنرل رولز ہیں جن کو فالو کرنا ہے۔ نمبر 1، اپنے کانفیڈنس کو امپروو کریں، اپنی خوبیوں اور خامیوں کو خود پہچانیں تاکہ دوسروں کے اوپینینز پر آپ ریلائی نہ کریں۔ نمبر 2، ان نیسیسری کرٹیسائز کرنے والے لوگوں کو جس حد تک پاسبل ہو آپ اوائڈ کریں۔ اور نمبر 3، جن ٹاکسک لوگوں کو آپ اوائڈ نہیں کر سکتے ہیں، ان کی کرٹیسزم کرنے کی عادت کو اگنور کرنے کے بجائے آپ اسرٹیو طریقے سے ان کو ڈائریکٹ ہو کر ان سے بات کریں کہ دے ڈونٹ ہیو اینی رائٹ ٹو کرٹیسائز یو۔